This is FM 101. नेटवर्क दे रहे हैं और प्रोग्राम आपके लिए किया जाए जो मेरा आपके है मन के करार विशाल हैदराबाद मुल्क के गिदोना में प्रोग्राम पे आता है मैं कुमार सेठ के भर में जिनके हवाले हम इस प्रोग्राम में करते आज को आपके वाले से प्रोग्राम में करेंगे है जना सेठ कई किसान प्रोजेक्ट वाले से बात करके ये किसान मीटिंग करे का है और इस सब का इस रात वामचे वाले से करेंगे और हमने ऐसा करने के लिए आपको अचीव है यूएसए सामने और तो हम एक माइक पे आप हमारे लिए तरीके सबसे प्रोग्राम मैंने बताया किस है ये है पाकिस्तान है जो इंस्टीट्यूशनलाइजेशन का यूएसए इट्स ये डेवलपमेंट की डिजाइन और जो यूथ के ठीक में जो बिल्डिंग है ट्रेन एक पार्टिसिपेटिंग कांसेप्ट हम पाकिस्तान अंडर ट्रेनिंग में हो रिसेट उन सब डेट अच्छा तो ये क्यों आपसे फील के प्रोजेक्ट चाहिए मतलब कहते रहे थे क्या यूएसए हैं कैपेसिफिकेशन हैं प्रो कैंप का हमारे मुमकिन वी नॉट ट्रेनिंग तो जो प्रोजेक्ट बेस इसके सिटी देंगे नॉर्मल कैपेसिटी के कैपेसिटाइजिंग वो कॉलेज प्रो यूएस के साथ काम करने वाले ऑर्गेनाइजेशन जरूरत है वो बिल्कुल लिंक प्रोजेक्ट एज का वाले से बात आ दिया और प्लस पार्टिसिपेट करना चाहता मोर हम जो है वो नंबर 115 दीजिएगा रावत बाहर कॉल के जरिए करने के हमारा क्या है फोन की मैसेज 1 के नाम लिख सवाल पूछ रहे हैं हम क्या से सकते हैं भेज दीजिए अपने नाम और इलाके के नाम के साथ 4471 यानी 4471 पर। तो जनाब अभी तक सादिया आपने हमें बताया ट्रेनिंग फॉर पाकिस्तान ये प्रोजेक्ट है क्या और क्यों इसकी जरूरत महसूस की गई कि ये ऐसा होना चाहिए प्रोग्राम में इस तरह का प्रोजेक्ट का इजरा होना चाहिए। अच्छा आपने भी क्योंकि अभी जब आप ट्रेनिंग फॉर पाकिस्तान के हवाले से बता रही थी तो आपने इसमें इसका ड्यूरेशन मेंशन कर दिया लेकिन हम चाहेंगे कि आप जरा कंप्लीटली हमारे लिसनर्स को इसकी इन्फॉर्मेशन दें ये प्रोजेक्ट कब स्टार्ट हुआ है कब तक रहेगा क्या इसकी जो है वो कितना ड्यूरेशन इसको दिया गया इस प्रोजेक्ट को। जी ये 1 साल का प्रोजेक्ट है जो लास्ट ईयर सितंबर में स्टार्ट हुआ है और इस ईयर सितंबर तक कंप्लीट हो जाएगा। इस 1 साल के दौरान हम यूएसएड के डिफरेंट शोबों के साथ काम करेंगे जिसमें ज़राअत और सेहत और तालीम और मैं चाहूंगी कि आप ये शोबे जरा थोड़ा डिटेल में बताएं कि किस किस तरह के शोबे हैं जिनको इस प्रोग्राम के अंडर कैटर किया जा रहा है। जी इस प्रोग्राम के अंडर एग्रीकल्चर को देखा जा रहा है सेहत को देखा जा रहा है हेल्थ सर्विसेज को देखा जा रहा है तालीम के हवाले से कुछ स्कॉलरशिप प्रोग्राम्स को देखा जा रहा है सही डेमोक्रेसी एंड गवर्नेंस के हवाले से जेंडर बेस्ड वायलेंस पे काम किया जा रहा है अच्छा और डिफरेंट इकोनॉमिक ग्रोथ की चीजों को भी देखा जा रहा है सही। अच्छा आपने भी बहुत सारे क्योंकि प्रोजेक्ट्स बजाए जिनके अंदर जिसके अंडर जो है वो ट्रेनिंग फॉर पाकिस्तान का सिलसिला चल रहा है 1 साल का ड्यूरेशन है आप नहीं समझते ये ड्यूरेशन कम है क्योंकि कई जाहिर है कि लोगों को भेजना एक कोर्स के ऊपर और वहां से जो है वो पढ़ लिख के या कुछ देख के ऑब्जर्वेशन लेकर वापस आएंगे तो आप समझती हैं कि 1 साल जो है वो सही है फिलहाल इस ड्यूरेशन का इनिशियल बेसिस पे। बिल्कुल ये जी जिस तरह मैं बताना चाहूंगी कि ये प्रोजेक्ट जो है वो 1 साल का तो है बट इट्स अ ब्रिज प्रोजेक्ट ये एक पायलट प्रोजेक्ट कह लें इसको ठीक है जो कि पायलट के कामयाबी पे शायद यूएसएड एक्सटेंड भी कर दे और उसको एक्सपैंड भी कर दे और शायद कोई नया प्रोजेक्ट भी आ जाए इसी पायलट की कामयाबी पे। सही। अच्छा सादिया एक चीज और मैं पूछना चाहूंगी क्योंकि मेरी तरह मेरे लिसनर्स भी ये जानना चाहेंगे अभी तक हमने जितने भी प्रोजेक्ट्स किए और उसमें जैसे यूएससीएफपी की टीम भी आई एजुकेशन के अंडर जैसे अभी आपने भी एजुकेशन की बात की कि वो भी प्रोजेक्ट इस प्रोजेक्ट के अंडर भी आ रहा है तो यूएससीएफपी का तो हम सबको मालूम है कि वो यहाँ से स्टूडेंट्स जो हैं वो अप्रोच करते हैं यूएससीएफपी को जब पढ़ने के लिए या स्कॉलरशिप्स के लिए आता है तो वहां पे अप्लाई किया जाता है पूरा एक प्रोसेस होता है उनकी वेबसाइट भी प्रॉपरली डेवलप्ड है और फिर पढ़ने के लिए या सीखने के लिए जो अगर प्रोफेशनल भी स्किल्स के हैं तो अमेरिका भेजा जाता है तो क्या इस कोर्स के अंदर भी यही है कि जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनको अमेरिका भेजा जाएगा जो भी उनका स्टडी टूर्स हैं या एजुकेशन के अंडर है तो वो क्या सिलसिला क्या है। नहीं दिस इज नॉट कंपल्सरी इस प्रोजेक्ट के अंदर हम शॉर्ट टर्म कोर्सेज भी कर रहे हैं कुछ लॉन्ग टर्म कोर्सेज भी कर रहे हैं कुछ स्टडी टूर्स भी कर रहे हैं कुछ असेसमेंट्स भी कर रहे हैं और ये पाकिस्तान या यूएस इन पर्टिकुलर से रिलेटेड नहीं है हम थर्ड कंट्रीज को भी देख रहे हैं एंड स्पेशली दोज कंट्रीज जिनके जो इकोनॉमिक और कल्चरल हालात हैं वो हमारे से बहुत सिमिलर हैं। मतलब कोई एग्जांपल आप देना चाहेंगे। फॉर एग्जांपल हमारा जी एक स्टडी टूर जा रहा है केन्या नायरोबी
یہ اسٹڈی ٹور جو ہے جینڈر بیسڈ وائلنس پہ بیسڈ ہے. پاکستان میں ڈفرینٹ شعبوں سے لوگ ہم نے سلیکٹ کیے ہیں جو کینیا جا کر جینڈر بیسڈ وائلنس کے لیے جو وہاں پر اعتماد کیے گئے ہیں ان کو اسٹڈی کریں گے اور وہ واپس آ کے دیکھیں گے کہ ہمارے ملک میں اور کینیا میں کیا فرق ہے ڈیولپمنٹ میں. اس ایک چین ڈیولپ کریں گے, سیملیس سروس چین جینڈر بیسڈ وائلنس کی ڈیولپ کریں گے پاکستان آ کر. لیکن اس چین کو ڈیولپ کرنے کے لیے ابھی ہمارے پاس, میں ایک آپ کو چھوٹا سا ایگزامپل دیتی ہوں کہ جو لوگ ہم نے سلیکٹ کیے ہیں, فار ایگزامپل یہ لائرز میں سے سلیکٹ کیے ہیں, کوئی ایک آدھ پروسیکیوٹرز میں سے سلیکٹ کیے ہیں, پولیس میں سے سلیکٹ کیے ہیں, جتنے لوگ شیلٹرز میں سے سلیکٹ کیے ہیں جو اس میں انوالوڈ ہیں. ایک جینڈر بیسڈ وائلنس کے کیس میں جتنے شعبے انوالوڈ ہوتے ہیں ان سب سے لوگوں کو سلیکٹ کیا گیا ہے. کینیا میں یو ایس ایڈ نے بہت جینڈر بیسڈ وائلنس پہ بہت کام کیا. اور کیوں کینیا ہی کیوں, کیونکہ وہ ہم سے بہت سملر ہیں کلچر وائز, اور وہاں پر ایک بہت یو ایس ایڈ کی بہت زیادہ سکسیسفل سیملیس چینز جینڈر بیسڈ وائلنس پہ کام کر رہی ہیں. تو بہترین طریقہ ہمارے سامنے یہی تھا کہ ہم اپنے لوگوں کو, ان سب ایکٹرز کو اکٹھا کر کے ایک ایسی جگہ لے کر جائیں اور جہاں سے وہ کچھ سیکھ سکیں ہمارے کلچر کے سامنے سے ریلیٹڈ کوئی رول ماڈل. ٹھیک ہے. تو یہ اسٹڈی ٹورز یا جو اس حوالے سے جو شارٹ ٹرمز آپ نے بتایا اور لانگ ٹرمز بتایا, تو یہ ویری کرتے ہیں, کوئی ایک اسٹینڈرڈ اسپیسیفک کوئی ٹائمنگ یا ڈیٹ؟ کوئی اسٹینڈرڈ ٹائم نہیں ہے. اٹ کین ویری فرام 2 days to 4 years. اچھا, صحیح. تو اس سلسلے میں جو ہے وہ آپ یقیناً ظاہر ہے کہ مختلف آپ نے ابھی شعبے بتائے جن میں خدمات سر انجام دے رہے ہیں, جس میں ابھی آپ نے ایک جینڈر بیسڈ وائلنس کے حوالے سے بتایا کہ کینیا جو ہے وہ گروپ جائے گا, اور یہ کب تک ایکسپیکٹڈ ہے؟ نیکسٹ ویک. آور گروپ از ڈپارٹنگ نیکسٹ ویک. جی. اور کتنے پارٹیسپینٹس اس میں ہیں؟ اور یہ تقریباً 7 پارٹیسپینٹس ہیں. ٹھیک ہے. مختلف شعبوں سے ہیں. اور یہ 10 دن کا ٹور ہوگا جس میں ان کو لیکچرز بھی دیے جائیں گے اور ان کو ڈفرینٹ شیلٹرز بھی دکھائے جائیں گے, اور ان کو پوری چین کس طرح آپریٹ کرتی ہے فرام دا ہیلپ لائن, اور جس میں پولیس کا کیا رول ہوتا ہے, اور جس میں ہیلتھ سروسز کا کیا رول ہوتا ہے, اور جس میں لائرز کا کیا رول ہوتا ہے, اور پھر ایک وکٹم کو سوسائٹی میں ریہیبلیٹیٹ کرنے کا کیا رول, کیا سسٹم ہوتا ہے, وہ ان کو دکھایا جائے گا. اور ان کو کچھ وکٹم سے بھی ملوائیں گے وہاں پر, جنہوں نے اس طرح سے اس پوری چین سے جو ہے وہ فائدہ اٹھایا, اور ان کو جو یو ایس ایڈ وہاں پہ کام کر رہا ہے کینیا میں, اس سے وہ ہوئے, مستفید ہوئے. بالکل جناب لسنرز, اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ پروگرام آپ کے لیے پیش کیا جا رہا ہے آپ ہم اور بہتر زندگی, اور یہ پروگرام آپ سنتے ہیں ہر جمعرات کو FM 101 کے نیٹ ورک پر. اور اگر آپ بھی اس حوالے سے جو آج ہمارا پروجیکٹ ہے ٹریننگ فار پاکستان, اور یو ایس ایڈ جو ہے وہ کس طرح سے اسٹرینتھن کر رہا ہے انسٹیٹیوشنل وائز جو ہے وہاں پہ ٹریننگ دی جا رہی ہے اور کیپیسٹی بلڈنگ کی جا رہی ہے, تو اس حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں. اور ہمارے ساتھ آج ڈپٹی چیف آف پارٹی یو ایس اے ٹریننگ فار پاکستان پروجیکٹ ہیں سعدیہ اسود, اور ان سے ہم گفتگو کر رہے ہیں. اگر آپ بھی اس حوالے سے کچھ سوال پوچھنا چاہتے ہیں, آپ کے ذہنوں میں اس سے ریلیٹڈ کوئی بات ہو, تو یقیناً آپ ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں. پروگرام میں SMS کے ذریعے شامل ہو سکتے ہیں, اور اپنے موبائل فون کے رائٹ میسج آپشن میں جا کے لکھیے 101 اسپیس دیجیے, اپنا پیغام لکھیں اور اس کو بھیج دیں 4471 پر, یا پھر 1110011 پر آپ کال بھی کر سکتے ہیں, پروگرام میں شرکت کر سکتے ہیں. اچھا سعدیہ, آپ نے ٹریننگ کے حوالے سے کافی ڈیٹیل میں ہمیں بتایا, سلیکشن کرائیٹیریا کیا ہوتا ہے, کیسے آپ پارٹیسپینٹس کو جو ہے وہ سلیکٹ کرتی ہیں؟ مختلف شعبوں میں سلیکشن کرائیٹیریا مختلف ہوتا ہے, پروگرام پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے سلیکشن کرائیٹیریا کیا ہے. فار ایگزامپل اب یہ جو اسٹڈی ٹور کی جس کی ہم بات کر رہے تھے کینیا میں, ایک تو بیسک کرائیٹیریا ہمارا انٹرنل ہے جس میں ڈیفینیٹلی جو جا رہے ہیں